देखें किस तरह सवाल उसे क्या हो रहा है तो जवाब वो क्या दे रहा है। जो आपने सुना होगा ना, सवाल गंदम जवाब चना, सवाल कुछ और हो रहा है, जवाब कुछ और दे रहा है। सवाल करने वाला सवाल कर रहा है कि उलमा की जब हम तकरीरें सुनते हैं इस तरह की रिक्कत अंगेज बातें होती हैं तो ये क्यों होता है, तो उल्टा जवाब। अब हम जरा इसको देखते हैं, ये जरा देखिए। लेकिन अली भाई से ये पूछ कर बताएं कि इन उलमा की कहानियां सुनकर आंखों में आंसू क्यों आ जाते हैं? क्या ये शैतानी चक्कर है? इंसान की तबीयत में रिकत इसकी वजह, इसी की असल वजह है। प्लीज इस इशू पर भी जरूर रहनुमाई फरमा दें ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भोली भाली उम्मत इन उलमा की कहानियों से बचकर अपने अकायद और नजरियात की बुनियाद कुरान और सुन्नत पर रख सके। आमीन सुम्मा आमीन। जी, आपने देखा सवाल क्या आ रहा है कि उलमा की बातें सुनते हैं हमारे दिल में रिक्कत आती है, उसकी वजह क्या है? इसमें ऐसी कोई चीज नहीं, लेकिन आगे क्या कहेगा, लोग इससे दलील लेते हैं। सवाल क्या है इसको आप समझिए। सवाल ये कि रिक्कत तो आता है दिल में, ज़ाहिर कोई बात बंदा सुनता है, दिल में रिक्कत आती है, तो इसको उल्टा जवाब देखना। मैं आपको दिखाऊंगा, इसका ऑपरेशन भी आप देखेंगे किस तरह ये करते हैं। ये जिस बोली वाली उम्मत में आप तरस खा रहे हैं ना, ये बड़ी होशियार उम्मत है। ये अगर उम्मत बरेलवी है ना तो अशरफ अली रसूलुल्लाह पे भड़कती है और आंखों में आंसू आ जाते हैं कि मैं गुस्ताख को नहीं छोड़ूंगा। ड्रामा देखिए, उसी मजलिस में उसे चिश्ती रसूलुल्लाह बताए ना तो वो आंसू पूछ कहती है नहीं तो गलतफहमी हुई है। ये बोली वाली उम्मत है, ये मक्कार है, ये बड़ी मक्कार चीज है। इनको पता है कि किस पे रोना है किस पे नहीं रोना। देखें सवाल क्या हुआ और जवाब क्या दिया। अच्छा जी, भोली भाली उम्मत, ये मक्कार उम्मत है। अशरफ अली ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ रसूलुल्लाह पर बात आए तो जो बरेलवी कहते हैं कि यानी उन्हें इश्क रसूल जाग आता है, और जब ये चिश्ती रसूलुल्लाह की बात आती है तो ये वो बातें करते हैं। अच्छा, आप इससे ही पूछते हैं हम लोग, यानी कि हम आपको दिखा रहे हैं कि कितना ये फ्रॉड करता है, धोखा करता है। ठीक है जी, ये जो बातें कर रहा है इसका जवाब है, इसकी वीडियो से देखते हैं। तो ये कह रहा है ना बरेलवी और देवबंदी, और ये खुद बताएगा कि बरेलवी और देवबंदी कब से हैं, और अशरफ अली या चिश्ती रसूलुल्लाह का जो ये इसने ड्रामा रचा हुआ है कलमे का, वो कब से, वो जरा देखिए। देवबंद के अपने मदरसे के इजमा का तो मुनकिर हूँ, क्योंकि उस इजमा को अहमद बरेलवी साहब नहीं मानते, और बरेलवियों के अपने मदरसे मंजुल इस्लाम 1896 में जो बना उसके इजमा का मुनकर हूँ, उसको देवबंदी नहीं मानते जो 1867 में बना। कि जी एक देवबंद 1867 में जो बना था मदरसा, उससे पहले दुनिया में कोई देवबंदी नहीं था। मौली भाई ने बताया हुआ है, ठीक हो गया। और अच्छा बरेलवी है वो जो मंजुल इस्लाम 1896 में बना था, उससे पहले कोई दुनिया में बरेलवी नहीं था। आप वो वाले हैं, तो उससे पहले वाले मुसलमान देखने तो आप हमें देख ले। अब सुनिएगा, यानी कि 1867 से पहले कोई देवबंदी नहीं था और 1896 से पहले कोई बरेलवी नहीं था। उससे पहले अगर कोई देखने तो हमें देख लें। चलें जी, आप दोबारा। तो उससे पहले वाले मुसलमान देखने तो आप हमें देख लें। जी दोस्तों, अब उससे पहले 1867 से पहले कोई देवबंदी नहीं था और 1896 से पहले कोई बरेलवी नहीं था, तो उससे पहले हम मुसलमान हैं। अब ये जो ढोंग रचाता है चिश्ती रसूलुल्लाह का, आप बताएं ये किसने कहा था जी? ये कहेगा जी ये फरीदुद्दीन ने लिखा है, गनशकर रहमतुल्लाह अलैह ने, वो तो इससे पहले के हैं। ख्वाजा बख्तियार काकी इससे पहले के हैं। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह वो इससे पहले के हैं। तो आप खुद कहते हैं कि इससे पहले हमारे जैसे मुसलमान थे। तो ये तो आपसे पूछना चाहिए कि आप जैसे मुसलमान है जिसके बारे में आप कहते हैं कि अगर पहले मुसलमान देख रहे तो हम जैसे देखो, तो फिर आप जैसे ही फिर उन्होंने गुस्ताखियां की हैं, आप जैसों ने कलमे पढ़ाए, ये तो आपसे पूछा जाएगा। आप तो कहते हैं भोली भाली उम्मत देवबंदी बरेलवी इस तरह की बातें करेंगे। जितने भी बुजुर्ग हैं, आप कह रहे हैं कि ये 1857 से पहले या 1896 से पहले ये बरेलवी देवबंदी नहीं थे, उससे पहले हम जैसे मुसलमान थे। तो ये तो सवाल आपसे पूछना चाहिए, किस तरह अवाम को धोखा दे रहा है। या तो फिर आप कहें कि मैंने झूठ बोला है कि 1857 या 1856 या 1896 से पहले ये बरेलवी नहीं थे। तो आप जैसे थे तो फिर सवाल आपसे पूछा जाएगा कि आप जैसे लोग थे उन्होंने ये हरकतें क्यों की। या तो फिर आपके जो आप कहते हैं मेरे बाबे हैं ये सारे फिर गुस्ताख है, आप अपनों को फिर गुस्ताख कर रहे हैं। फिर कहेगा नहीं नहीं ये इनको मानते हैं, ये करते, बहाना बनाएगा, यानी अपने आप को कैसा झूठा करेगा, अपने आप को। ये क्या कह रहा है आपने देखा और सुना, अब आगे देखिए मजीद।
لیکن ایک سوال ہے کہ صحیح بخاری میں جو آیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی مرتبہ خودکشی کی کوشش کی، کیا ایسی بات پیغمبر اسلام کے شایان شان صحیح معلوم ہوتی ہے؟ کیا ایسی روایت بیان کرنا سخت گستاخی نہیں ہے؟ واقعتاً یہ یعنی گستاخانہ چیز ہے. ہاں گستاخانہ چیز ہے. وہاں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جس نے کلمے پڑھا ہے تو وہ تو بھولی بھالی امتیں ہیں، انہیں تو کچھ پتا نہیں ہوتا، اس یہ کریں گے وہ کریں گے. اب آپ کو کیا ہے، آپ سامنے آپ خود کہتے ہیں کہ بخاری میں روایت گستاخانہ ہے، آپ اس کو سامنے سجا کے رکھا ہوا ہے آپ نے. یعنی کس طرح آپ فراڈ کر رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ میں عاشق رسول ہوں اور میں لوگوں کو سیدھے راستے پہ جا رہا ہوں، میں بابی نہیں ہوں، میں کتابی ہوں. وہ کتابیں جن کے بارے میں آپ کا کہنا ہے کہ اس میں گستاخی والی روایات ہیں اور آپ نے سامنے رکھی ہوئی ہیں اور آپ عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں. آگے مزید دیکھیے. پیغمبر کے بارے میں یہ ویژن نہیں کیا جا سکتا کہ وہ خودکشی کی کوشش کریں گے. اور النام ممبروں پہ کہا جائے کہ یہ فسادی کتابیں ہیں، تبدیل ہوئی بھی، اور ان کو چوک میں رکھ کے آگ لگائی جائے. خالی جائے کہ جان نہیں چھوٹے گی. چوک میں رکھ کے آگ لگا دی جائے. آپ خود سامنے رکھی ہوئی ہیں. مشکات المصابیح اس کے سامنے ہوتی ہے، بالکل بیچ میں ہوتی ہے قرآن پاک کے نیچے، جس میں تیسری جلد ہے، سب سے اوپر قرآن کے نیچے اوپر تیسری جلد ہے. اس میں لکھا ہے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 87 پہ بتائے گا بھی کہ اس میں ایک ایسی روایت ہے جس کو مان کے بندہ بے ایمان ہو جائے. مان کے بندہ بے ایمان ہو جائے تو وہ سامنے رکھی ہوئی ہے. اور عوام کو دھوکہ کیسے دے رہا، جی بریلوی یہ ہوں گے تو یوں کریں گے تو دیوبندی یوں کریں گے. آپ دیکھیے آگے مزید. اس کے واپس لیں. بات یہ کہ واقعتاً یہ یعنی گستاخانہ چیز ہے. پیغمبر کے بارے میں یہ ویژن نہیں کیا جا سکتا کہ وہ خودکشی کی کوشش کریں. یہ صحیح بخاری میں جو حدیث ہے نا، یہ حدیث کے الفاظ جو ہے نا، یہ متصل سند کے ساتھ نہیں ہے. متصل سند کے ساتھ نہیں ہے گستاخی، لیکن متصل سند کے ساتھ نہیں ہے. تو لکھا تو امام بخاری ہے. یعنی ہم نہیں کہہ رہے، خود کہہ رہا ہے کہ یہ گستاخی ہے. اور بات یہ کہ متصل سند کے ساتھ نہیں ہے. آپ خود بتائیں. آپ اپنے آپ کو علمی کتابی کہتے ہیں. یہ جو آپ نے ڈھونگ رچایا ہوا ہے چشتی رسول اللہ، جن کے بزرگوں نے کلمے پڑھا ہے چشتی رسول اللہ، آپ نے کوئی سند دیکھی ہے اس کی کیا سند ہے؟ ہزاروں سال پہلے کا واقعہ، اس کی سند کیا ہے؟ جب آپ بخاری اتنی اتھینٹک کتاب ہے، اس میں آپ کہتے ہیں کہ ہے تو گستاخی لیکن اس کی سند متصل نہیں ہے، تو اس سے امام بخاری بچ جاتے ہیں. تو کیا بزرگان دین کے بارے میں جو آپ اتنا ڈھونگ رچاتے ہیں، کیا ان میں ایسی کوئی بات ہے؟ ان کی آپ نے سند دیکھی ہے؟ وہاں نہ آپ سند دیکھتے ہیں نہ کچھ دیکھتے ہیں، چڑھ دوڑتے ہیں. یہ کس طرح کی آپ علمی کتابی ہیں؟ یہ آپ تو فسادی ہیں. آپ کا ایک طرف آپ کا اصول اور ہے، دوسری طرف آپ کا اصول اور ہے. اصول ایک ہونا چاہیے. عاشق رسول ہیں تو آپ علمی کتابی ہیں تو آپ کا اصول ایک ہی ہونا چاہیے کہ نبی علیہ السلام کی گستاخی چاہے بخاری میں چاہے مشکات میں ہم اس کو جلا دیں گے. ایک اصول ہونا چاہیے. اگر متصل سند کا اصول ہے تو بخاری کی بھی متصل سند کا ایک اصول ہونا چاہیے، چاہے دوسری کتب کا. ادھر تو آپ کہتے ہیں کہ تذکرۃ اولیاء میں خواجہ فرید الدین عطار نے لکھا ہے باعث بستامی کے بارے میں. ان دونوں کے درمیان میں 300 سال کا وقفہ ہے. متصل سند تو وہاں ہے نہیں. وہاں آپ کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی. آپ کا اصول کدھر چلا جاتا ہے؟ یہ سارا فراڈ ہے. آپ کو دکھا رہے ہیں اس کی ویڈیو سے کس طرح فراڈ کرتا ہے. اگلی 3 مثالیں جو ہیں دیکھیے. کو تھاپ کے یہ انسان کو بے ایمان کرنے والی مثالیں. مثال نمبر 3 مسند امام احمد میں انسان کو بےمان کرنے والی چیزیں، بےمان کرنے والی چیزیں. یہ بھی دیکھیے بالکل متصل سند کے ساتھ. متصل. اب یہ متصل سند اس کے سامنے بخاری مشکات پڑھی. یہ بات یہ کہ حدیث امام بخاری کی جو کتاب ہے الادب المفرد، اس میں بھی موجود ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 936 اور 946 نمبر. مسند امام احمد اور یہی روایت مشکات المصابیح میں ہے جو اس کے سامنے رکھی ہوئی ہے. تیسری جلد صفحہ نمبر 87 روایت میں 4902. دیکھیے اس کے بارے میں کیا ہے. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے نسب پر فخر کرے اس کو کہو کہ اپنے باپ کا عضو تناسل کاٹ کے اپنے منہ میں رکھ لے. اور یہ بات کنائے سے نہ کرنا، ڈائریکٹ بات کرنا کہ اپنے باپ کی شرمگاہ کاٹ کے اپنی زبان پہ رکھ لو اگر تم اپنے جاہلیت والے نسب پہ فخر کرتے ہو. استغفر اللہ. تم حضور ایسی زبان سے بات نکال سکتے ہیں؟ سورۃ القلم میں ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے بلند ترین درجے پر فائز ہے. اور صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تو کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ شرم و حیا تھی. اس حدیث کو احمد بن حنبل نے ضعیف تو نہیں کہا ہوا، سند نقل کر دی. جی ضعیف نہیں کہا، لیکن آپ کے بابا جی البانی نے انہوں نے اس کو صحیح کہا ہے. سلسلہ احادیث صحیحہ میں جس کو یہ البانی کو کہتا ہے کہ یہ میرا آئنسٹائن ہے، یہ ایک امام ہے، انہوں نے اس روایت کو صحیح کہا ہے.
सिलसिला अहादीस सहीहा 269 नंबर रिवायत को यही जो है सही कहा है, और 97-37 मुस्नद अहमद में भी अलबानी ने इस रिवायत को सही कहा है। आप आगे देखिए कि इस रिवायत के बारे में क्या ये हुक्म कोई नहीं लगाया हुआ, तो माने बेईमान हो जाए इस हदीस को मान के, तो माने बेईमान हो जाए इस हदीस को मान के। जी, जो इस हदीस को मानेगा वो बेईमान हो जाएगा। मिशकातुल मसाबी में भी, और जो अपने सामने रखी है, ये किधर उसूल कहाँ जाता है। अवाम को, दोस्तों को हम बता रहे हैं कि ये सारा फ्रॉड है, सारा धोखा कर रहा है अवाम के साथ। बेचारों को नहीं पता चला कि क्या है, हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह ये धोखा कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है।